हेलो माय लवली पीपल, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं और आइज़िक भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आई एम हियर अगेन विद द व्लॉग। आज जनाब हमने इरादा किया था कि हम एक एग्ज़िबिशन में जाएंगे जो कि किताबों की एग्ज़िबिशन है, और ये किताबें जो हैं वो लिखी हैं जूलिया एलेक्स ने, जो कि इंग्लिश की जो बुक्स हैं द ग्रैफलो, जो कि बहुत ही पॉपुलर बुक है, उसके मुसन्निफ़ हैं। द ग्रैफलो जो है उसकी कहानी आज मैं आपको सुनाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि इस एग्ज़िबिशन में बहुत सारी चीज़ें थी। मिसाल के तौर पर उनकी तमाम किताबों से रिलेटेड पेंटिंग्स और बुक्स की हिस्ट्री की उनको ये आइडिया कैसे आया ये किताबें लिखने का, और इन बुक्स के लिहाज से क्विज़ेस थे। फिर वहाँ पर बुक्स भी डिस्प्ले में थी, बच्चे वहाँ बैठ के पढ़ सकते थे। बहुत सी एक्टिविटीज़ उन्होंने डिज़ाइन की हुई थी, और बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो कि दीवारों के ऊपर बिग मोराल जो हैं वो भी लगे हुए थे स्टोरीज़ के हवाले से। तो आइज़िक ने तो बहुत ही ज़्यादा इन्जॉय किया, और चूँकि मैं भी अपनी ज़िंदगी या अपना बचपन जो है वो आइज़िक के साथ रीलिव कर रही हूँ, क्योंकि मेरे बचपन में इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं थी जो कि आज के बच्चों को हासिल हैं, और ख़ास तौर पे उन बच्चों को हासिल हैं जो कि बाहर के ममालिक में पैदा हुए। तो मैं जब आइज़िक के साथ इस तरह से बच्चों की कोई भी एग्ज़िबिशन होती है या एक्टिविटीज़ होती हैं, जब मैं जाती हूँ तो दरअसल मैं उस वक्त बिल्कुल एक बच्ची बन के इंजॉय करती हूँ उन तमाम चीज़ों को जिनको कि बच्चे इंजॉय करते हैं। तो जनाब ये एग्ज़िबिशन थी द ग्रैफलो और उसके मुतालिक तमाम बुक्स की। तो चले मैं आपको कहानी सुनाती हूँ ग्रैफलो की। तो किसी जंगल में एक चूहा रहता था। अब चूहा चूँकि एक छोटा जानवर है, और दूसरे बड़े जानवर छोटे जानवरों के शिकार करने की ताक में रहते हैं, लेकिन ये चूहा जो है ये बहुत ही इंटेलिजेंट था, बहुत ज़हीन था। इसको जब भी ऐसा महसूस होता कि कोई जानवर इसको शिकार करना चाहता है, तो उसने इससे बचने के लिए अपने जहन में एक ऐसे जानवर का तस्वुर बना रखा था या उसका वजूद बना रखा था जिससे वो अपने शिकारियों को डराता था। एक दिन ये चूहा जा रहा था कि रास्ते में उसको एक लूमड़ मिलता है। लूमड़ उसको कहता है कि आओ मेरे घर, मैं तुम्हें बहुत अच्छा लंच कराऊंगा। अब चूहा चूँकि ज़हीन था, वो समझ गया कि ये फॉक्स या लूमड़ उसको खाना चाहता है। तो वो उसको कहने लगा, नहीं, मैं तो दरअसल ग्रैफलो से मिलने जा रहा हूँ। लूमड़ ने कहा, ग्रैफलो वो क्या होता है, वो कौन है? उसने कहा, ग्रैफलो का नहीं तुम्हें पता? वो तो एक बहुत ही खौफनाक जानवर है। उसके बहुत खौफनाक पंजे हैं, बहुत खौफनाक दांत हैं, और वो तो किसी को भी खा सकता है। और उसकी फेवरेट जो डिश है वो है रोस्ट लूमड़। लूमड़ ने जैसे ही ये सुना, वो दुम दमा के वहाँ से भाग निकला। चूहा जान बचने की खुशी मनाते हुए हंसी खुशी उछलते कूदते जंगल से गुजर रहा था कि उसकी नज़र एक बहुत बड़े उल्लू की नज़र जैसे ही चूहे के ऊपर पड़ी, उसने कहा, आओ मैं तुम्हें अपने नए घर का विजिट कराता हूँ। चूहा चूँकि ज़हीन था, वो समझ गया कि ये उल्लू उसको खाना चाहता है। उसने कहा, नहीं, मैं तो कहीं और जा रहा हूँ। उसने कहा, कहाँ पे? उसने कहा, मैं ग्रैफलो से मिलने जा रहा हूँ। उसने कहा, ग्रैफलो वो क्या होता है? उसने कहा, तुम्हें नहीं पता ग्रैफलो का? उसके बहुत खौफनाक पंजे होते हैं, और उसके नाक के ऊपर इतना बड़ा गोमड़ है जो कि जहर से बड़ा भरा हुआ है, और उसकी सबसे फेवरेट डिश जो है वो आउल आइसक्रीम है, यानी उल्लू की बनी हुई आइसक्रीम। क्या आउल आइसक्रीम? उल्लू की गोल गोल आंखें मजीद गोल हो गई और मजीद हैरत से खुल गई, और वो डर के मारे वहाँ से भाग गया। चूहा हंसने लगा, किस कदर बेवकूफ है ये अक्लमंद इल्लू, कि ग्रैफलो जैसा जानवर तो मौजूद ही नहीं इस दुनिया में। वो चलते चलते वो जंगल के बहुत तारीक हिस्से में पहुंच गया, जहां पहले से ही एक सांप इतने मोटे ताजे चूहे को देखकर बहुत खुश हुआ। सांप ने उससे पूछा, ओ छोटे ब्राउन चूहे, तुम जा कहाँ रहे हो? चूहा कहने लगा, मैं दरअसल ग्रैफलो की पार्टी में जा रहा हूँ। ग्रैफलो वो क्या होता है?
چوہا کہنے لگا گریفلو تمہیں نہیں پتا؟ گریفلو کی آنکھیں اورنج کلر کی ہیں، اس کی زبان بالکل بلیک ہے اور اس کی کمر کے اوپر بڑے بڑے پرپل کلر کے کانٹے موجود ہیں۔ اور تمہیں پتا ہے کہ اس کی فیورٹ خوراک کیا ہے؟ کیما، اور وہ بھی سانپ کا کیما۔ یہ سنا تو فوراً ریگتے ہوئے اپنے بل میں واپس گھس گیا۔ چوہا زور زور سے ہنسنے لگا کہ اس بوڑھے بے وقوف سانپ کو یہ تک نہیں پتا کہ گریفلو جیسے جانور کا تو وجود ہی کوئی نہیں۔ چوہا جنگل میں اچھلتا کودتا جا رہا تھا کہ اچانک اس کے سامنے ایک بہت بڑا جانور سامنے آیا، اور جس کی آنکھیں اورنج تھیں، اس کی زبان بالکل بلیک تھی اور اس کی کمر کے اوپر بہت بڑے بڑے پرپل کلر کے کانٹے تھے، اور اس کے ناک پہ ایک بہت زہریلا پھوڑا بھی نکلا ہوا تھا۔ وہ ڈر گیا، اس نے کہا، لیکن اس نے اپنا خوف ظاہر نہیں کیا اور کہا تم کون ہو؟ وہ جانور کہنے لگا میں گریفلو ہوں۔ گریفلو؟ اوہ تم گریفلو ہو؟ گریفلو کہنے لگا اوہ تم بہت ہی ڈیلیشیس محسوس ہوتے ہو، تمہیں تو میں اپنے ٹوسٹ کے اوپر مکھن کی طرح رکھ کے کھا جاؤں گا۔ چوہے نے کہا رکو رکو ذرا ٹھہرو، میں تمہیں بتاتا ہوں، مجھے چھوٹا نہ سمجھنا، اس جنگل کے سارے جانور مجھ سے ڈرتے ہیں۔ گریفلو نے کہا مجھے دکھاؤ، مجھے تمہاری بات پہ یقین نہیں۔ چوہے نے کہا آؤ میرے ساتھ۔ چوہا اور گریفلو دونوں چلتے چلتے سانپ کے بل کے پاس سے گزرے۔ سانپ باہر نکلا اور کہنے لگا اوہ یہ تو گریفلو ہے، اور بھاگ کر دوبارہ اپنے بل میں گھس گیا، اور گریفلو اس سے بے حد متاثر ہوا۔ وہ تھوڑا اور آگے گئے، الو درخت کی کھو میں سے گھور رہا تھا۔ گریفلو کو دیکھتے ہی، چوہے کے ساتھ گریفلو کو دیکھتے ہی الو دوبارہ سے اپنے بل میں گھس گیا۔ گریفلو مزید متاثر ہو، اس نے کہا واہ یہ تو تم ٹھیک کہہ رہے تھے۔ پھر وہ آگے بڑھے اور ان کو لومڑ نظر آیا۔ لومڑ نے اسے دیکھا تو وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا، اور گریفلو جو تھا، گریفلو یہ سب دیکھ کے بہت متاثر ہوا اور چوہے سے کہنے لگا ٹھیک ہے میں نے دیکھ لیا ہے کہ تمام جانور تم سے خوفزدہ ہیں، لیکن کیا ہے نا کہ اب مجھے بھوک لگی ہے، اور میرے خیال میں تم سے زیادہ مزیدار چیز جو ہے وہ کوئی نہیں ہوگی۔ چوہا چونکہ بہت ذہین تھا، اس نے کہا ذرا رکو، تمہیں پتا ہے کہ میری سب سے پسندیدہ خوراک کیا ہے؟ گریفلو کہنے لگا کیا؟ اس نے کہا میں تم سے پہلے 2 گریفلوز کو کھا چکا ہوں، اور گریفلوز کا کیما میری فیورٹ ڈش ہے۔ اب میں تمہیں کھا لوں گا، اور میں تمہیں کچا ہی کھا جاؤں گا۔ جیسے ہی گریفلو نے یہ سنا، گریفلو بہت تیز بھاگنے لگا اور چوہا اس کے پیچھے پیچھے بھاگنے لگا، اور گریفلو کی رفتار اتنی تیز ہوئی کہ وہ گھنے جنگلوں میں جا کر گم ہو گیا۔ چوہا اونچی اونچی ہنسنے لگا۔ آخرکار اس نے اپنی ذہانت سے اپنے شکاریوں کو شکست دے دی، اور پھر وہ آرام سے جنگل میں ایک اونچے ٹیلے پر بیٹھ کے اخروٹ کھانے لگا۔ اس کو اپنی ذہانت پر بے حد ناز تھا، اور کیوں نہ ہوتا، اس نے اپنی جان اپنی ذہانت ہی سے تو بچائی تھی۔ جناب یہ تھی کہانی گریفلو کی۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی بہت اچھی لگی ہوگی، اور آپ نے اس کہانی کو میری طرح ہی انجوائے کیا ہوگا، اور آپ نے آئزک کے ایلیکس اینڈ جولیا کی جو ایگزیبیشن ہے، بک ایگزیبیشن، اس کو بھی انجوائے کیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں آپ سب کا بہت شکریہ، آپ نے غور سے ہمیں سنا، اور انشاءاللہ پھر دوبارہ ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ، بائے بائے۔ Like, share, subscribe. Love you all. See you. Bye.